अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई फ़िदा हुसैन कासमी। संडे सवाल जवाब का पार्ट नंबर 29 लेकर आज मैं आप हज़रात की खिदमत में हाज़िर हूं, जिसके अंदर हमने आपके बहुत सारे सवालों के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में देने की कोशिश की है। आपसे गुजारिश ये है कि पूरी वीडियो को देखें, तमाम मसाइल को, तमाम बातों को ज़रूर समझें और उस पर अमल करने की कोशिश करें। और अगर आपका भी कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूज़न इस्लामिक मसाइल से रिलेटेड आपके जहन में है, तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर अपने सवाल को डाल सकते हैं, या इसी तरीके से हमारी ईमेल आईडी पर या हमारे व्हाट्सएप पर भी आप भेज सकते हैं। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते आपके सवालात के जवाब देने की ज़रूर कोशिश की जाएगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे एक दोस्त फ़हीम मंसूरी साहब जो महमूदाबाद से हैं, उन्होंने आज 5-6 सवाल उन्होंने भेजे हैं, जिसके जवाबात मैं दे रहा हूँ। पहला सवाल उन्होंने किया है कि ईदैन की नमाज के बाद, यानी ईद और बकरीद की नमाज के बाद लोग जो मुसाफ़ा और गले मिलने यानी मुआनक़ा करते हैं, ये करना कैसा है। तो शरीयत के अंदर मुसाफ़ा करना, गले मिलना, ये सब मुलाकात के वक्त है। कुछ जगहों पर तो ऐसा रिवाज बन गया है कि हर नमाज के बाद लोग इस चीज़ को ज़रूरी समझ लेते हैं और ज़रूरी तरीक़े समझकर उसको करने लग जा रहे हैं। बहुत सारी जगहों पर फ़र्द नमाज़ों के बाद इसको ज़रूरी और लाजिम समझकर लोग कर रहे हैं, और अक्सर व बेशतर जगहों पर ख़ास तौर से गांव के इलाकों के अंदर ईद की नमाज के बाद लोग इसको ईद का गले मिलना और ईद का मुसाफ़ा, ईद का मुआनक़ा समझकर इसको करते हैं। अगर किसी इंसान की ईदगाह के अंदर ही मुलाकात हो रही है या ईद के बाद ही मुलाकात हो रही है, तो उससे मुसाफ़ा और मुआनक़ा किया जा सकता है, गले मिला जा सकता है, उससे मुसाफ़ा किया जा सकता है। लेकिन ईद का मुसाफ़ा और ईद का मुआनक़ा समझकर अगर कोई इंसान इस चीज़ को करता है तो ये खिलाफ़ शरीयत है, ये इस्लाम के अंदर नहीं है। कुरान और हदीस के अंदर हमें इसका कोई सबूत नहीं मिलता है। सहाबा किराम से, ताबईन से, तबा ताबईन से कहीं भी हमें इसका कोई सबूत नहीं मिलता है। ये एक तरीक़े से बिदअत है जो आज बहुत सारी जगहों पर राइज हो चुकी है, तो हम सबको इस चीज़ से बचना चाहिए। दूसरा सवाल इन्होंने किया है कि हज करने के लिए जब कुछ लोग जाते हैं तो वो पहले अपने ख़ास रिश्तेदारों को जमा करते हैं, उनकी दावत करते हैं, और वहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़, रस्म व रिवाज और दिखावे और रियाकारी के काम किए जाते हैं। तो सबसे पहली चीज़ आप ये समझिए, ये चीज़ कोई लाजिम या ज़रूरी नहीं है कि जो इंसान हज पर जा रहा है वो ख़ुद अपने दोस्तों की या रिश्तेदारों की दावत करे, या उनकी दावत उनके रिश्तेदार या उनके दोस्त अहबाब करें। ये कहीं से कहीं तक हज के लवाजिमात में से नहीं है। इसके अलावा इसके साथ और जो भी रस्म व रिवाज मिला दिए जाते हैं, मिसाल के तौर पर फूल डालना, या इसी तरीके से जिस बस में लोग जाते हैं उस बस को चूमते हैं, और उस बस में अगर कोई फूल गिर जाता है तो उसको उठाकर अपने पॉकेट के अंदर, जेब के अंदर रखना, ये तमाम चीज़ें आजकल के रस्म व रिवाज के अंदर बन गई है। और दावत का एहतमाम करना, हज पर जाने से पहले भी, हज से आने के बाद भी, असल तो होना ये चाहिए कि इंसान जब हज पर जा रहा है तो अपने तमाम तर गुनाहों से तौबा करके एक अल्लाह के लिए इखलास के साथ, सिर्फ अल्लाह के लिए चूँकि वहाँ पर जा रहा है, तो अपने तमाम गुनाहों से, गुज़िश्ता गुनाहों से तौबा करके और उसको एक दूसरे को माफ़ी तलाफ़ी करके उसके बाद जाए, और आने के बाद फिर वो पाक साफ ज़िंदगी, गुनाहों से पाक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। उसके अलावा जो भी लवाजिमात किए जाते हैं वो सब चीज़ें खिलाफ़ शरअ है, शरीयत के अंदर इसकी कोई इजाज़त नहीं है। कोई भी इंसान इसको अगर ज़रूरी समझकर करता है तो वो शरीयत के ख़िलाफ़ अमल कर रहा है और बिदअतियों वाला काम कर रहा है। इसलिए हमें इस चीज़ से भी एहतराज़ करना चाहिए, बचना चाहिए। तीसरा सवाल इन्होंने किया है कि कुरान ख़वानी करना कैसा है। इसका जवाब यह है कि इज्तिमाई कुरान ख़वानी जो आजकल राइज है बहुत सारी जगहों पर, कि बहुत सारे दोस्तों को जमा किया जाता है, या किसी जगह मदरसे के बच्चों को बुला करके जमा किया जाता है, उसके बाद वहाँ कुरान ख़वानी की जाती है। आप अगर कुरान और हदीस का मुताला करेंगे या सहाबा किराम की ज़िंदगी को जब पढ़ेंगे, उनकी सीरत को आप पढ़ेंगे, तो कहीं भी हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर इसका कोई सबूत नहीं मिलता है कि किसी के भी इंतकाल के बाद या किसी भी तरीक़े से अपने घर पर खैर बरकत के लिए या किसी भी काम के लिए कुरान ख़वानी की गई हो। इस तरीक़े का कोई भी रिवाज सुन्नत के अंदर नहीं है, शरीयत मुहम्मदिया के अंदर नहीं है, सहाबा किराम के ज़माने के अंदर नहीं है, ताबईन के ज़माने के अंदर कहीं भी इसका कोई सबूत नहीं मिलता है। हाँ, ये आप कर सकते हैं कि अपने घर के जो अफराद हैं, जो लोग हैं, वो सब मिल कर के कुरान पढ़ करके अपने जो भी मरहुमीन हैं उनके लिए इसाले सवाब कर सकते हैं। लेकिन इज्तिमाई तरीक़े से करना, ये कहीं से कहीं तक कुरान और हदीस में इसका कोई सबूत हमें नहीं मिलता है। तो ये भी एक तरीक़े की बिदअत राइज हो चुकी है, हमें भी इससे भी बचना चाहिए, एहतराज़ करना चाहिए। चौथा सवाल इन्होंने किया है कि जुमे का खुतबा अगर किसी शख्स का छूट जाए तो उसकी नमाज होगी या नहीं। तो इस मसले को, ये थोड़ा बारीक मसला है, आप इसको समझें। जुमे की नमाज के अंदर खुतबा देना ये वाजिब है। अगर खुतबा दिया ही ना गया हो, खुतबा
کسی نے دیا ہی نہیں تو اس صورت میں نماز نہیں ہوگی۔ لیکن مسجد کے اندر خطبہ دیا گیا ہے، امام صاحب نے خطبہ دیا، لیکن کوئی شخص بعد میں پہنچا، جب خطبہ مکمل ہو چکا اس کے بعد اگر کوئی پہنچے اور نماز کے اندر شریک ہو جائے اور نماز اس کو مل گئی تو نماز اس شخص کی تو ہو گئی، لیکن جمعے کی نماز کے جو شرائط ہے اس کے اندر چونکہ ایک خطبے کا سننا بھی ہے، اس کے اندر کمی ہو گئی ہے، تو اس وجہ سے اس کے نماز کے اندر کراہیت پیدا ہو جائے گی اور اس کے نماز کے جو ثواب مکمل طریقے سے ملنا چاہیے وہ ثواب نہیں ملے گا، ثواب کے اندر کمی کر دی جائے گی چونکہ اس نے اعمال کے اندر کمی کی ہے، لیکن نماز اس کی بہرحال ہو جائے گی، اس کے ذمے سے وہ نماز اتر جائے گی۔ پانچواں سوال ان کا آیا ہے کہ سجدے میں اگر کسی کے ناک زمین پر نہ لگے تو اس کی نماز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اس کے اندر دو شکلیں ہیں۔ اگر ایک انسان کے ناک پر کوئی زخم ہے، کوئی پریشانی ہے، درد ہے، تکلیف ہے، اس کی وجہ سے اگر کوئی انسان ناک کو زمین پر نہیں لگا رہا ہے سجدے کے اندر، اس صورت میں تو اس کو اجازت دی جا سکتی ہے، چونکہ شریعت کے اندر مجبوری کی صورت میں بہت ساری چیزیں جو کرنے کی ضروری کہا گیا ہے، لیکن مجبوری کی صورت میں اس کے اندر چھوٹ مل جاتی ہے۔ لیکن اگر بغیر مجبوری کے کوئی شخص نماز کی حالت میں اگر اتنی دیر ناک کو زمین سے الگ رکھے جتنی دیر میں 3 مرتبہ سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں، یعنی 3 تسبیح پڑھ سکتے ہیں، تو اس کے بعد اس کی نماز نہیں ہوگی، چونکہ سجدے کے اندر ناک کا زمین کے اوپر لگنا ضروری ہے اور سجدہ جو ہے نماز کے فرائض میں سے ہے، تو اس لیے جب سجدے کی ادائیگی نہیں ہوگی تو نماز بھی اس کی نہیں ہوگی، اس نماز کو دوبارہ لوٹانا ضروری ہوگا۔ اگلا سوال آیا ہے عبداللہ بھائی کا، انہوں نے لکھا ہے کہ خودکشی کرنے والے کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی یا نہیں پڑھی جائے گی؟ تو اس مسئلے کو سمجھیں، خودکشی کرنے والا انسان جب تک ایمان پر اگر اس کا خاتمہ ہوا ہے، اگرچہ اس نے خودکشی کی ہے، اس نے سوسائڈ کیا ہے، لیکن وہ ایمان سے مرتد ہو کر یا کافر ہو کر نہیں مرا ہے تو اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی۔ لیکن اگر اس نے مرنے سے پہلے اگر اس نے کسی بھی طریقے کلمہ کفر ادا کر دیا، اس کے بعد اگر وہ مرا ہے، اس کے بعد سوسائڈ کیا ہے، تو اس کے بعد اس کی نماز جنازہ نہیں ہوگی۔ لیکن اگر اسلام کی حالت میں وہ مرا ہے تو اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی، اس کو قبرستان کے اندر دفن بھی کیا جائے گا، جو بھی کام کیے جاتے ہیں وہ تمام کام کیے جائیں گے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ بہت بڑا گناہ اس نے کیا ہے، گناہ کبیرہ اس نے کیا ہے، تو اس کی سزا اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ دے گا مرنے کے بعد، لیکن بہرحال نماز جنازہ اس کی پڑھی جائے گی اور قبرستان کے اندر اس کو دفن بھی کیا جائے گا، اسلامی طریقے سے جو طریقہ بتایا جاتا ہے اسی طریقے سے اس کو کفن دفن بھی کیا جائے گا۔ اگلا سوال اور آخری سوال آیا ہے عمران احمد کا، انہوں نے لکھا ہے کہ اگر کسی شخص کی جمعے کی نماز چھوٹ جائے تو وہ کیا کرے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ شہروں کے اندر اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ وہاں پر جتنی بھی آس پاس میں قریب میں مسجدیں ہوتی ہے تو تمام مساجد کے اندر الگ الگ اوقات ہوتے ہیں نماز جمعہ کے۔ مثال کے طور پر کہیں پر 1 بجے ہو رہی ہے، کہیں 1:15 بجے ہو رہی ہے، کہیں 1:30 بجے ہو رہی ہے، تو اگر کسی کی پہلی نماز چھوٹ جائے تو وہ دوسری جگہ جا کر کے ادا کر سکتا ہے، دوسری جگہ چھوٹ جائے تیسری جگہ ادا کر سکتا ہے۔ تو اگر کسی کی پہلی مسجد کے اندر نماز چھوٹ گئی تو وہ کوشش کرے کہ دوسری مسجد کے اندر جا کر کے جمعے کی نماز ادا کر لے۔ اگر تمام جگہیں جو آس پاس کے قریب کی جو بھی جگہ وہاں پر تمام جگہوں پر نماز ہو چکی ہے اور اس کو جمعے کی نماز جماعت کے ساتھ نہیں مل پائی ہے، اب وہ شخص کیا کرے؟ تو اس صورت میں یہ ہے کہ وہ شخص اب جمعے کی نماز نہیں پڑھے گا، 2 رکعت جو جمعے کی فرض نماز ہے وہ نہیں پڑھے گا، بلکہ وہ ظہر کی 4 رکعت جو فرض نماز ہے وہ ادا کرے گا، اور ظہر کے اندر جو بھی نمازیں پڑھی جاتی ہیں 12 رکعت ٹوٹل، تو وہ 12 رکعتیں ادا کرے گا، جمعے کی نماز وہ ادا نہیں کرے گا۔ کچھ سوالات سے سنڈے سوال جواب پارٹ نمبر 29 کے، جس کے جوابات قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کیے گئے ہیں۔ امید ہے آپ کے جو بھی مسائل، جو بھی کنفیوژنس اور جو بھی ان مسائل کے تعلق سے آپ کے ذہن کے اندر جو بھی تذبذب ہوگا وہ تمام چیزیں آپ کی ختم ہو گئی ہوں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اسی طریقے سے ہمارے ساتھ بنے رہیں، دین کو سیکھتے رہیں، سکھاتے رہیں اور دین پر عمل کرتے رہیں۔ میں آپ کا بھائی فدا حسین قاسمی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتا ہوں، جب تک آپ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔